अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं सलीम अहमद। नाजरीन इकराम, राना सनाउल्लाह ने एक और नया बयान देकर अपनी पार्टी को जहाँ मुश्किल में डाला है, साथ ही साथ उन्होंने नवाज़ शरीफ के बारे में बड़ा इंकशाफ किया है। और वो क्या इंकशाफ है वो मैं इस वीडियो में बताऊंगा। और साथ ही साथ नाजरीन, जो दूसरा टॉपिक है, जो दूसरी खबर है, उस हवाले से जो अली ज़ैदी साहब हैं, उन्होंने जनरल बाजवा के हवाले से उन्होंने भी बड़ी इंकशाफात किए हैं। उन्होंने जनरल बाजवा को जो उन्होंने अदम एतमाद लाई इमरान खान के ख़िलाफ़ अपोजिशन में, जो उनका किरदार था और जो उन्होंने चीज़ें सेट की, उस हवाले से उन्होंने गुफ्तगू की। साथ ही साथ नाजरीन, बुशरा बीबी के जो वाशरूम है और कमरे में कैमरे किसने लगाए हैं और कौन उन्हें वॉच कर रहा है और किस लिए ये कैमरे लगाए हैं, उनका मकसद क्या है, तो उस पर बात करते हैं नाजरीन। तो सबसे पहले राना सनाउल्लाह पर बात करते हैं। राना सनाउल्लाह ने नाजरीन बड़ा इंकशाफ किया है। उनका ये कहना था कि जो एक्सटेंशन दी गई जनरल बाजवा को, वो पार्लियामेंट की मंजूरी से पहले ही दी जा चुकी थी। अब ये देखें कि जब जनरल बाजवा को एक्सटेंशन दी गई तो ये मामला पहले अदालत में गया। ये इमरान खान का दौरे हुकूमत था, वहाँ पर फिर पीटीआई ने अपना वहाँ पर सरकारी वकील किया, जो फ़ारूक नसीम थे, वो उन्होंने वजारत छोड़ी और एक्सटेंशन के कानून के हवाले से वो अदालत में गए। तो ये बड़ा लंबा चौड़ा प्रोसेस हुआ। उसमें हम ये समझ रहे थे कि तब जो नून लीग है उनके मामलात थे जो इस्टेब्लिशमेंट के साथ अच्छे नहीं थे, ख़ासकर जो आर्मी चीफ थे और DGISI फैज़ हमीद के साथ। तो यूँ लग रहा था कि नून लीग वोट नहीं देगी, पर हमने देखा कि हुकूमत ने तो वोट दिया ही दिया। पूरी अपोजिशन ने भी लब्बैक कहा और जनरल बाजवा को एक्सटेंशन का वोट दिया और उन्हें कानूनी तौर पर एक कानून साजी करके एक्सटेंशन दी गई। तो उस हवाले से जो राना सनाउल्लाह ने इंकशाफ किया है, उनका ये कहना था कि पार्लियामेंट की मंजूरी से पहले ही जनरल बाजवा को एक्सटेंशन दी जा चुकी थी। इसलिए नवाज़ शरीफ ने कहा कि अगर एक्सटेंशन हो गई है, पहले ही हो गई है, मतलब ये देखें कि हमारे किस तरह जो सियासतदान हैं वो कितने बेबस हैं, चाहे वो हुकूमत हो चाहे वो अपोजिशन हो, वो ना भी देना चाहते हों पर उन्हें देनी पड़ती है। जब ऊपर से मांग होती है एक्सटेंशन की तो सब सरनगू करते हैं, सब जो है बूट के नीचे वो अपना जो है सर दे देते हैं। तो यही हुआ। तब भी ना चाहते हुए भी नून लीग ने, पीपल्स पार्टी ने, सब जमातों ने, PTI ने भी जनरल बाजवा को एक्सटेंशन दी। तो राना सनाउल्लाह ने कहा कि जब नवाज़ शरीफ ने कहा कि पहले ही एक्सटेंशन हो चुकी है तो हमें महाजराई करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जो इमरान खान है नवाज़ शरीफ के ख्यालात से मुतल्लिक जो उनका ख्याल था कि वो इस्टेब्लिशमेंट के साथ मिलकर हमें ख़त्म करना चाहते हैं, तो हमें अब इस वक्त महाजराई नहीं करनी चाहिए, बल्कि कुछ अच्छा ऐसा रास्ता इख्तियार करना चाहिए जिससे मुफाहमत की फ़ज़ा पैदा हो, ताकि उनकी जो डील है उसमें कोई बेहतरी आ सके। तो उनका ये कहना था कि इसलिए नवाज़ शरीफ ने पार्टी को भी कहा कि आप एक्सटेंशन के लिए वोट दें, और पूरी पार्टी ने जनरल बाजवा को गैर मशरूत तौर पर वो वोट दिया था। साथ ही साथ उन्होंने एक और बड़ा इंकशाफ किया है अपने केस के हवाले से। वो जो कहते हैं कि मुझे कैपिटल पनिशमेंट का जो मुझ पर केस बनाया गया था, मनशियात का केस बनाया गया था, जिसमें उनको उम्र कैद या सज़ाए मौत भी हो सकती थी। तो इस तरह इतना बड़ा केस था जो नाजरीन, उस हवाले से आज तक जो शहरयार अफरीदी हैं उन पर तनकीद की जाती है कि उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी और बैठकर ये दावा किया था कि राना सनाउल्लाह से मनशियात निकली हैं और मैंने जान अल्लाह को देनी है। ये उनका डायलॉग बड़ा मशहूर हुआ था। उस पर लोगों का ये कहना था कि शहरयार अफरीदी ने इतना बड़ा दावा किया था पर उस केस में कुछ भी नहीं निकला। तो उस हवाले से जो माजरत उस हवाले से राना सनाउल्लाह साहब का ये कहना है कि वो केस बराह रास्त उन पर जनरल बाजवा ने बनाया था। तो नाजरीन, ये तो बात वाज़िया हो गई कि उस वक़्त की इस्टेब्लिशमेंट ने राना सनाउल्लाह के ख़िलाफ़ ये केस बनाया था और बस शहरयार अफरीदी को बताया गया था कि हमने ये चीज़ें बरामद कर ली हैं, आप जाके प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दे। तो शहरयार अफरीदी ने उनकी जो ज़बान थी उस पर मानोअन तस्लीम किया और मतलब जो कह रहे थे उनको सच्चा माना, और ऐसे ही आके उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी। अब तक उन पर इस चीज़ का मलबा गिराया जाता है कि शहरयार अफरीदी ने जो कलमा पढ़कर है वो झूठ बोला था। तो अब चीज़ वाज़िया हो गई कि वो जो केस था वो हुकूमत की बजाय जो है उस वक़्त की इस्टेब्लिशमेंट, उस वक़्त के आर्मी चीफ जो है जनरल कमर जवेद बाजवा ने बनाया था। इसी तरह नाज़रीन, अली ज़ैदी ने जनरल बाजवा के हवाले से
انہوں نے بھی انکشاف کیا کہ ان کا یہ کہنا تھا کہ جب تحریک عدم اعتماد آ رہی تھی تو میں جنرل باجوہ سے ملا تو انہیں میں چیف کہا کرتا تھا، تو میں نے کہا چیف صاحب آپ کس طرح شہباز شریف کو سلیوٹ کریں گے جب وہ وزیر اعظم بنیں گے؟ ان پر تو کرپشن کے چارجز ہیں، ان پر تو منی لانڈرنگ کا کیس ہے۔ تو اس پر علی زادی کہتے ہیں کہ جنرل باجوہ نے انہیں کہا کہ میں جو شہباز شریف کی اوتھ ٹیکنگ سرمنی ہے اسی میں نہیں جاؤں گا، میں اسی میں شرکت نہیں کروں گا تاکہ مجھے سلیوٹ نہ مارنا پڑے۔ تو وہ اس وقت تو وہ نہیں گئے اوتھ ٹیکنگ سرمنی میں، اس کے بعد وہ شہباز شریف سے ملتے بھی رہے، سلوٹ بھی مارتے رہے۔ تو یہ جنرل باجوہ نے کہا، ساتھ ہی ساتھ انہوں نے یہ کہا جنرل باجوہ نے علی زادی کو کہ کیا فرق پڑتا ہے اگر حکومت تبدیل ہو جاتی ہے تو آپ آ کر اپوزیشن میں بیٹھ جائیں۔ تو یہ جنرل باجوہ کے حوالے سے تھوڑا انکشاف کیا ہے علی زادی نے کہ ان کا یہ کہنا تھا کہ جنرل باجوہ نے کہا خیر یہ اب حکومت کر لی ہے، حکومت کے مزے لے لیے ہیں، اب اپوزیشن میں آ جائیں اور شہباز شریف کو میں سلوٹ نہیں ماروں گا۔ مطلب یہ وقتی طور پر انہیں خوش کرنے کے لیے، پی ٹی آئی والوں کو کہنے کے لیے کہ میرا دل ان کے ساتھ نہیں ہے پر میں مجبوراً کر رہا ہوں۔ تو یہ علی زادی کا کہنا تھا۔ ناظرین، دوسرا ایک اور بڑا اہم معاملہ ہے پی ٹی آئی نے جو اب کھل کر بولنا شروع کر دیا ہے۔ آج جو نعیم حیدر پنجوتا ہے اور حسن روف نے بڑی دھماکے دار پریس کانفرنس کی۔ اس پریس کانفرنس میں انہوں نے جو ریاستی ادارے ہیں انہیں اچھا خاصا لتاڑا ہے اور اس حوالے سے انہوں نے بڑا انکشاف کیا ہے۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ جو بشرا بی بی ہیں ان کے جو واش روم میں اور کمرے میں بھی کیمرے لگائے گئے ہیں، وہ صرف اور صرف اس لیے یہ ساری چیزیں کی جا رہی ہیں کہ عمران خان کو توڑا جا سکے، عمران خان کو اس وقت ڈیل کرنے پر مجبور کیا جا رہا ہے، اور جو یہ سارا پریشر بنایا جا رہا ہے یہ بشرا بی بی کے ذریعے بنایا جا رہا ہے۔ پر پی ٹی آئی کا یہ کہنا ہے کہ کچھ بھی ہو جائے عمران خان اپنے موقف سے پیچھے نہیں ہٹیں گے، انہیں ڈیل کی کوئی ضرورت نہیں ہے اور انصاف بھی انہیں ملے گا۔ یہ پی ٹی آئی کے وکلاء کا کہنا تھا کہ سلمان راجہ نے بھی اس بات کا انہوں نے یہ کہا کہ ہمیں کسی سے ڈیل کرنے کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ عمران خان پر جو کیسز ہیں وہ انصاف کی بنیاد پر نہیں بنائے گئے، ان کا فری اینڈ فیئر ٹرائل نہیں ہوا تو وہ ویسے ہی اڑ جائیں گے، ہم ڈیل نہیں کریں گے چاہے عمران خان کے اوپر کسی بھی طرح کا کوئی پریشر ڈالا جائے۔ تو آج یہ جو پریس کانفرنس تھی نعیم حیدر پنجوتا اور حسن روف کی، یہ بڑی دھماکے دار تھی۔ اس میں انہوں نے جہاں پر اسٹیبلشمنٹ کو کڑی تنقید کا نشانہ بنایا، ساتھ ہی ساتھ انہوں نے قاضی فائز عیسیٰ کے حوالے سے جو گفتگو کی، بڑے سخت الفاظ یوز کیے۔ انہوں نے یہ کہنا، جو حسن روف تھے ان کا یہ کہنا تھا کہ پاکستان میں اس وقت لاقانونیت ہے، لوگوں کو اٹھایا جاتا ہے، لوگوں کے اوپر غیر قانونی پرچے بنائے جاتے ہیں، الیکشن چوری کیا جاتا ہے، پر جو پاکستان کی عدلیہ ہے اس کا کردار جو ہے وہ بڑا ہی مایوس کن ہے۔ خاص کر انہوں نے پوائنٹ آؤٹ کیا جو چیف جسٹس ہیں قاضی فائز عیسیٰ، ان کا یہ کہنا تھا کہ قاضی فائز عیسیٰ کے کان اور زبان بند ہے کیونکہ وہ جتنے بھی چیزیں ہو رہی ہیں وہ اس کا فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں۔ جو اس وقت جو ریاست کر رہی ہے، جو حکومت کر رہی ہے، اس پر وہ خاموش اس لیے ہیں کہ انہیں اب ایکسٹینشن دینے کی تیاری ہے، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ ضمنی الیکشن کے بعد قاضی فائز عیسیٰ کو ایکسٹینشن دی جائے گی۔ اس حوالے سے ناظرین پہلے بھی خبریں آ چکی ہیں کہ جو حکومت نے اور اسٹیبلشمنٹ نے فیصلہ کر لیا ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ کو گھر نہیں جانے دینا۔ جو انہوں نے خدمات دی ہیں، جو جس طرح ان کا ایک ہوا بنا ہوا تھا کہ وہ آئین اور قانون کی پاسداری پر سختی سے عمل کریں گے، وہ یہ کر دیں گے، وہ کر دیں گے، ہم نے دیکھا کہ ساری جو باتیں ہیں وہ ریت کی دیوار ثابت ہوئیں، اور قاضی فائز عیسیٰ جو جتنے پاکستان کے پہلے چیف جسٹس گزر چکے ہیں ان کا شمار بھی انہی لوگوں کی صفوں میں اب ہونے لگا ہے کہ انہوں نے بھی اپنا جو اقتدار بچانے کے لیے، اپنی کرسی بچانے کے لیے کمپرومائز کیا، تو یہی اب انہیں اس کا پھل دیا جائے گا۔ اب جو ہے وہ یہ کہا جا رہا ہے کہ حکومت نے اس حوالے سے تیاری بھی کر رکھی ہے اور ایک آئینی ترمیم کی جائے گی جس کے تحت قاضی فائز عیسیٰ کو 3 سال کی ایکسٹینشن حکومت دینے جا رہی ہے، اور یہ ہوگا ضمنی الیکشن کے بعد۔ آج جو ہے پی ٹی آئی کے جو اعلیٰ عہدیدار ہیں انہوں نے بھی اس بات کی تصدیق کر دی ہے، پہلے بھی یہ خبریں آ چکی ہیں کہ حکومت اور اسٹیبلشمنٹ مل کر قاضی فائز عیسیٰ کو جو انہوں نے خدمات سارے انجام دی ہیں اس کا پھل دے گی، اور انہیں 3 سال کے لیے مزید چیف جسٹس کے عہدے پر برقرار رکھا جائے گا۔ تو ناظرین یہ تھی آج کی ویڈیو، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک مجھے دیجیے اجازت، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔